तहरीक इंसाफ वालों के लिए दो बड़ी खुशखबरियां हैं। इलेक्शन कमीशन जो है वो हरकत में आ गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौन सी सीटें जो है वापस मिल गई, जिसके बाद जो शहबाज और मरीम हुकूमत उसकी बैसाखियां जो है वो टूट गई हैं। इमरान खान के लिए खुशखबरी है लाहौर हाई कोर्ट से। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, इस वीडियो में तहरीक इंसाफ वालों के लिए दो बड़ी खुशखबरियाँ हैं। एक तो इलेक्शन कमीशन जो है वो हरकत में आ गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौन सी सीटें जो हैं वापस मिल गई, जिसके बाद जो शहबाज और मरीम हुकूमत उसकी बैसाखियाँ जो हैं वो टूट गई हैं और बड़े बड़े लोगों के जो ख्वाब हैं वो बिखर करके रह गए हैं। वो जो 2/3 अक्सरियत के बलबूते के ऊपर एक लंबा प्लान किया जा रहा था, उसके ऊपर पानी फिर गया। इसके ऊपर बात करेंगे और इसके साथ साथ इमरान खान के लिए खुशखबरी है लाहौर हाई कोर्ट से, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन सबसे तशवीशनाक खबर जो है जिससे आगाज़ कर लेते हैं और वो है 9 मई से भी बड़ा सानिया जो है कश्मीर के अंदर जो हुआ है। नाज़रीन, आपको पता है कि कश्मीर के अंदर जो इस वक्त हालात बड़े संगीन हैं और बड़े गंभीर हैं और अभी मैं आपके सामने एक वीडियो रखता हूं जिसके बाद आपको लगेगा कि वाकई ये 9 मई से भी बड़ा सानिया है। नाज़रीन, बड़ी तादाद में, कोई लाखों की तादाद में लोग इस वक्त बाहर निकले हुए हैं और जो रेंजर्स है, किस तरह रेंजर्स की गाड़ियों के ऊपर जो लोगों की जानिब से पथराव किया जा रहा है, हमला किया जा रहा है, अब ज़रा ये वीडियो देखें। नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी और आपको पता है कि रात भी एक शोशा छोड़ा गया, एक खबरें चला दी गई कि जनाब मुज़ाकरात हो गए हैं एक्शन कमेटी के साथ और लोग जो वापस अपने घरों को चले जाएं। धोखा देने की कोशिश की कि वो मुज़ाकरात भी नहीं हुए, मुज़ाकरात नाकाम हो गए, लेकिन खबर ये चला दी गई कि जनाब मुज़ाकरात जो है वो कामयाब हो गए। नाज़रीन, आज भी अवामी एक्शन कमेटी की अपील पर आज़ाद कश्मीर में जो है वो जो आपको पता है महंगाई और बिलों के ख़िलाफ़ जो है वो हड़ताल जारी है। एहतजाजी मुज़ाहरों का सिलसिला जो है वो चौथे रोज़ भी जारी है। मैंने पहले दिन ये बात की थी कि सबसे बड़ी जो तशवीशनाक खबर है वो ये है कि हालात को कंट्रोल करने के लिए कोई हिकमत अमली नहीं है, लेकिन आज इस हवाले से एक बड़ा अमल सामने आया, वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अब जो है वो पहिया जाम जो हड़ताल है वो जारी है, लॉन्ग मार्च चल रहा है। मुतअद्दिद शहरों में इंटरनेट मोबाइल सर्विसेज जो है वो बंद कर दी गई है, तालीमी सरगर्मियाँ बंद हैं, जो इसके अलावा बाकी कारोबारी मराकज़ हैं वो बंद हैं। पूरा का पूरा निज़ाम ज़िंदगी जो है वो वहाँ मफलूज होकर के रह गया। तमाम निज़ाम ज़िंदगी जो है वो दरम भरम हो गया है कश्मीर के अंदर। और इसके साथ साथ नाज़रीन, जो मुज़फ़्फ़राबाद की जानिब लोगों ने ऐलान किया था वो लॉन्ग मार्च भी उस तरफ रवा दमा है और जो काफ़िले हैं वो रावला कोट पहुँच गए और लॉन्ग मार्च के शुरा ने जगह जगह खड़ी रुकावटें जो लगाई गई थी, खंदकें खोदी गई थी, कीमती दरख्त काट करके जो फेंके गए थे, वो तमाम रुकावटें भी उन्होंने जो है वो हटा दी हैं। और इसके बाद नाज़रीन, जो सीनियर रहनुमा जॉइंट एक्शन कमेटी सरदार उमर नज़ीर कश्मीरी हैं, उन्होंने मार्च को आगे बढ़ाने का ऐलान कर दिया है और सरदार उमर नज़ीर कश्मीरी ने जो है वो जारी मुज़ाकरात को हुकूमती झूठ और फ्रॉड करार देते हुए कहा कि आटे सब्सिडी के अलावा किसी दूसरे मुतालबे को हुकूमत ने मानने से इनकार कर दिया है। तमाम काफ़िले मुज़फ़्फ़राबाद की जानिब मार्च करें। नाज़रीन, ये मार्च चल रहा है। अब जो जुमला मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ वो जुमला सुन के जो है वो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नाज़रीन, अवामी एक्शन कमेटी ने ऐलान किया, उन्होंने कहा कि आज अगर हम मर गए तो हमारी लाशें ना उठाना, पहले बिजली और आटे का नोटिफिकेशन लेना और फिर उस नोटिफिकेशन के साथ हमारा जनाजा पढ़ना। आपको पता है कि इसमें कितनी जानें भी चली गई हैं, कितना नुकसान भी हुआ है इंतहाई। और आज चौथे रोज़ जाकर के जो है वो वज़ीर आज़म की जानिब से अभी ऐलान किया गया है। जैसे मैंने बताया ना, अभी कोई मुज़ाकरात नहीं चल रहा है। अब वज़ीर आज़म की जानिब से 23 अरब की जो है वो जो कश्मीर के अवाम है, यानी कि उनका जो मुतालबा है आटा और बिजली के बिलों को सस्ता करने के हवाले से 23 अरब की फ़ौरी फराहमी की मंजूरी जो है वो वज़ीर आज़म साहब ने दे दी है। उम्मीद है कि इसके बाद जो हालात हैं वो कवर हो जाएंगे। अब नाज़रीन, जो बड़ी ख़बर है, आज जो झटका लगा है इत्तेहादी गवर्नमेंट को, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद जो है वो अब 78 जो इजाफ़ी नशिस्तें दी गई थी, बांटी गई थी, जिसको माले गनीमत समझ करके
جو ہے وہ بندر بانٹ کی گئی تھی باقی تمام پارٹیوں کو، آج 78 نشستوں کا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن نے معطل کر دیا۔ اب اس کے بعد وہ 2/3 اکثریت والا پروگرام بھی بڑھ گیا، وہ جو شہباز شریف صاحب حکومت کی اور 2/3 اکثریت کے اوپر جو آئینی ترامیم کرنی تھی، جو ایکسٹینشن لینی تھی، بڑے بڑوں کے خوابوں کے اوپر جو ہے وہ پانی پھر گیا۔ ناظرین کرام، اب قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کی 14 نشستیں کم ہو گئی ہیں، جس میں 13 خواتین کی اور 1 اقلیتی نشست، اور قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کی 5 نشستیں کم ہو گئی ہیں، پیپلز پارٹی کی 4 خواتین کی اور 1 اقلیتی، اور اسی طرح جے یو آئی فے کی 3 نشستیں، اور جے یو آئی فے کی 2 خواتین اور 1 اقلیتی نشست بھی کم ہوئی ہے۔ اب اوورآل ملا کے جو اگر میں آپ کو بتاؤں جو 78 نشستیں، اس میں قومی اسمبلی میں خواتین کی 19 ہیں، اقلیتوں کی 3 ہیں، خیبر پختونخوا اسمبلی میں خواتین کی 21 ہیں، اور اقلیتوں کی 4 نشستیں جو ہے وہ جن کی رکنیت معطل کر دی گئی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں خواتین کی 24، اقلیتوں کی جو ہے وہ 3 نشستیں، جبکہ سندھ اسمبلی میں خواتین کی 2، اقلیتوں کی 1 نشست پر ارکان کی جو رکنیت ہے وہ معطل کر دی گئی ہے۔ یہ بہت بڑا جھٹکا ہے، اور یہ سیٹیں اب ڈیفینیٹلی یہ پاکستان تحریک انصاف کی ہیں۔ اب اس کے اوپر ابھی مزید چیزیں چلیں گی، اور میرا خیال ہے جو بنتی ہیں تحریک انصاف کو واپس ملنی بھی چاہیے۔ تو یہ ناظرین کرام ایک بڑی خبر ہے آج اس حوالے سے، جیسے کہ یہ بہت بڑا جھٹکا ہے، اور یہ نشستیں جو کم ہوئی ہیں اس کا جو 2/3 اکثریت والا، جس کے اوپر میں نے جیسے بتایا کہ اہم شخصیت، اور جس طرح بلے کا نشان چھینا گیا، پھر پورا پروگرام بنایا گیا 10 سال کا۔ ناظرین کرام، یہاں تک خبریں سامنے آئی ہیں کہ چیف جسٹس اور آرمی چیف کے حوالے سے 10 سال کے یہ پلان بنا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم نے 10 سال اس سیٹ اپ کو لے کر کے چلنا ہے، یا آئینی ترامیم کر کے، ایکسٹینشنز دے کر کے، اور اس طرح کے جو معاملات بنا کر کے جو ہے وہ 10 سال کے پلان کے اوپر آج جو ہے وہ جناب پانی پھر گیا۔ اس سے پہلے کہا یہ جا رہا تھا کہ جناب الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو جناب ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، کوئی نشستوں کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ معطل نہیں ہوگا۔ اس کے بعد سب سے بڑا سوال جو پیدا ہوتا ہے جو سینٹ کا جو الیکشن ہے، اب اس کی کیا وقت اور ویلیو رہ گئی ہے۔ سینٹ کی الیکشن میں ان کے ووٹ ڈلے ہیں، یہ جو سیٹیں معطل ہوئی ہیں، اب سینٹ کا الیکشن کیا دوبارہ ہوگا؟ سینٹ کے الیکشن کے اوپر پہلے ہی سوالیہ نشان تھا، جب آپ کو پتہ ہے خیبر پختونخوا کے اندر سے ووٹ نہیں ڈلے تھے، وہاں الیکشن ہی نہیں ہوا خیبر پختونخوا کے اندر سینٹ کا، تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے، یعنی کہ اس کے اوپر بھی ایک نیا جو ہے وہ رخ اختیار کرے گی پولیٹکس اس حوالے سے، جو چیئرمین شپ پیپلز پارٹی لے کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ تو ناظرین کرام، بہت زیادہ بگاڑ کہہ لیں یا بہت زیادہ جھٹکے جو ہیں وہ اتحادی گورنمنٹ کو اس وقت لگے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین کرام، ایک جو دوسری بڑی خوشخبری ہے عمران خان کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ آج بڑا ریلیف ملا ہے لاہور ہائی کورٹ سے عمران خان صاحب کو، اور وہ کس مقدمے میں ملا ہے جناب؟ یہ زمان پارک کے باہر جو کار سرکار میں مداخلت کے مقدمے میں ان کے اوپر ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا، تو اس میں جسٹس امجد رفیق نے 5 لاکھ کے مچلقوں کی عوض جو ہے وہ ان کی ضمانت منظور کر لی ہے، اور اب اس ضمانت ملنے کے بعد عمران خان صاحب کے جو دیگر کیسز ہیں ان میں بھی ضمانت کے لیے راستہ بن گیا ہے، کیونکہ اس میں جسٹس امجد رفیق جو ہیں ان کی جانب سے کہا یہ گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان اس وقت جیل میں سزا یافتہ قیدی ہیں، اور جیل میں سزا یافتہ قیدی کی عبوری ضمانت ملزم کے پیش ہوئے بغیر بھی سنی جا سکتی ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام، مقدمہ میں نے آپ کو جیسے بتا دیا کہ بانی پی ٹی آئی کے اوپر یہ جو جس میں ان کو ضمانت ملی ہے، وارنٹ گرفتاری میں تعمیل میں جو ہے وہ رکاوٹ ڈالنے اور پولیس پارٹی پر حملہ کرنے اور کار سرکار میں مداخلت کے اوپر یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے اب تک کی اہم اپڈیٹس ہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔